अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं समीना पाशा। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। व्यूअर्स, कुछ अहम खबरें और अपडेट्स लेकर इस व्लॉग में आपके सामने हाजिर हैं। जनाब, खबरें इंपॉर्टेंट हैं। आज आपको बताएंगे कि जो एक शुक्रिया कुछ दिन पहले अदा किया गया था, उसके बाद एक और अमेरिका से खबर आई है, जिसके बाद ये पूछना ज़रूर चाहिए शहबाज शरीफ साहब से कि क्या अब एक और वो शुक्रिया अदा करेंगे, क्योंकि जो ये खबरें आ रही थी कि जनाब पाकिस्तान के शहरियों के ऊपर पाबंदियां लग सकती हैं अमेरिका विजिट करने के ऊपर, तो इस सिलसिले में एक लिस्ट जारी हो चुकी है। पाकिस्तान की लिस्ट जो है वो कौन सी है, उसके ऊपर बात करेंगे। इसके साथ साथ आज 15 मार्च है और ये बड़ा अहम दिन, चूंकि इस्लामोफोबिया के हवाले से पाकिस्तान की खास तौर पर इमरान खान साहब की काविशों को इस दिन कामयाबी मिली थी और इसको डिसाइड किया गया कि इस्लामोफोबिया के खिलाफ दुनिया भर में ये दिन मनाया जाएगा। तो आज इस रोज़ क्या सूरत हाल है, इसके ऊपर भी बात होगी। इमरान खान साहब से मिलने के लिए अदालती कमीशन ने भी आज मुलाकात की है अडयाला जेल में, जो कि एक रुकनी कमीशन है सकीना बंगश साहिबा का, और इन्होंने इमरान खान साहब से मुलाकात करके रिपोर्ट तैयार कर ली है, जो कि अब वो सरदार इसहाक की अदालत में पेश करेंगी। तो इसके ऊपर भी थोड़ी सी आपको मजीद डिटेल बताएंगे। और उसके बाद एक खबर ये भी आ जाई है कि स्टाफ लेवल का जो एग्रीमेंट है IMF के साथ होना था, वो इस दौरे में तो कम से कम मुकम्मल नहीं हो सका, और इससे मुतालिक कुछ इससे जुड़ी हुई खबरें हैं जो आपके साथ शेयर करेंगे। तो ये सब कुछ है जी आज के व्लॉग में। आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया। तो बात का आगाज यहाँ से करते हैं कि आज 15 मार्च है और 15 मार्च का ये दिन वो तारीख है कि जिसको ये तय किया गया है अक़वाम मुत्तहिदा के थ्रू कि इस्लामोफोबिया के खिलाफ दुनिया भर में ये दिन मनाया जाएगा। और ये ऐसे ही नहीं है कि अचानक से उठा अक़वाम मुत्तहिदा के दिल में ये दर्द कि जनाब इस्लामोफोबिया के खिलाफ ये दिन मनाया जाना चाहिए, बल्कि इसके लिए पूरी एक एफर्ट है, पूरी एक कोशिश है। और ये खास तौर पर सहरा जाता है इमरान खान साहब को, साबिक वज़ीर आज़म पाकिस्तान। अगरचे बहुत से लोग मुख्तलिफ फोरम्स पर इसके हवाले से बात करते रहे हैं, दुनिया के और भी कई लीडर्स हैं जो बात करते रहे हैं, पाकिस्तान में भी इवन इसके ऊपर जब अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असम्बली में खिताब के लिए जाते रहे हमारे मुख्तलिफ लीडर्स, तो उन्होंने भी कुछ ना कुछ इस पर बात करने की कोशिश की। लेकिन इसको सबसे ज़्यादा तवज्जो इमरान खान साहब की वजह से मिली, ख़ास तौर पर उनकी वो तकरीर जो उन्होंने अक़वाम मुत्तहिदा के जनरल असम्बली के इजलास में की। उसमें ख़ास तौर पर उन्होंने बहुत वक्त दिया इस मौजू को, और इसके ऊपर उन्होंने तफसील से बात की कि किस तरीके से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जब कोई शान में गुस्ताखी करता है तो कितनी तकलीफ दे सूरत हाल होती है वो मुसलमानों के लिए, और वो हमारे दिल में रहते हैं, और उनकी कोई गुस्ताखी करे, तौहीन करे तो ये हमारे लिए कितना ज़्यादा दर्दनाक होता है। और उसके साथ साथ जो मुख्तलिफ वाक़यात भी पेश आ रहे थे दुनिया भर में कि जहाँ पर मुस्लिम्स के ख़िलाफ़ ख़ास तौर पर एक नफ़रत फैलना शुरू हो चुकी थी कि इस्लाम जैसे कोई इंतहा पसंद किस्म का दीन है खुदा न खास्ता, या ये कोई इस तरह की कोई रविश की तरफ माइल करता है कि आप जो हैं वो दूसरे लोगों को टॉलरेट नहीं करते। तो उसके खिलाफ जो एक इस्लाम मुखालिफ जज्बात जो थे वो उभारे जा रहे थे लोगों के, और उसके खिलाफ हमें रिएक्शंस नजर आ रहे थे कि लोग कहीं पे भी अटैक्स कर रहे थे। न्यूजीलैंड का क्राइस्ट चर्च का वाक़या तो आपको याद होगा, जहाँ पर किस तरह से एक मुसलमानों की मस्जिद के ऊपर हमला करके मुस्लिम्स बड़ी तादाद में शहीद किए गए थे। तो वो भी एक इस्लामोफोबिया का ही शाखसाना था। और फिर ये कोई एक वाक़या नहीं, इस तरह के कई वाक़यात हमने दुनिया भर के मुख्तलिफ ममालिक में देखे कि जहाँ पर मुसलमानों को टारगेट किया गया, और फिर एक परसेप्शन बाकायदा एक नैरेटिव की सूरत में बनाया जाने लगा, और इस्लाम के खिलाफ और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खिलाफ। और फिर इसी वजह से ये इतने जज्बात उभारे गए लोगों के कि फिर इसके ऊपर हमने देखा कि तौहीन के कई वाक़यात हुए, ना सिर्फ नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तौहीन, कुरान की तौहीन, हर तरह से कोशिश हमने देखी कि ये की गई कि जिस तरह से मुसलमानों के जज्बात को मजरूह किया जा सके। तो इन तमाम चीज़ों के ऊपर इमरान खान साहब ने भरपूर आवाज़ उठाई, और इस मौसर तरीके से आवाज़ उठाई कि दुनिया उनकी बात पर कायल हुई। और फिर अल्टीमेटली ये तय पाया गया कि जो 15 मार्च की तारीख है, इस रोज़ पूरी दुनिया में इस्लामोफोबिया के खिलाफ दिन मनाया जाए और इस बात को उजागर किया जाए। इसको मनाने का मकसद बेसिकली क्या है, इस बात को उजागर करना कि इस्लाम एक पुरअमन दीन है, अमन पसंद, मोहब्बत पसंद दीन है, और इस्लाम जो है वो बाकी तमाम जो आपकी माइनॉरिटीज़ हैं
ان کے حوالے سے بھی کس طرح کے اصول رکھتا ہے، اور پھر اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی کہ جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات اقدس ہے وہ ہمارے لیے کس قدر قابل احترام ہے، کس قدر مقدس ہے، اور کتنی ہمیں عزیز ہے کہ ہم اس کے حوالے سے کوئی ایسی چیز برداشت نہیں کر سکتے کہ جو جہاں پہ ہمیں لگے کہ خدا نخواستہ ان کی ذات اقدس کی کوئی توہین کرنے کی یا گستاخی کرنے کی کوئی کوشش بھی ایون کر رہا ہے۔ تو یہ اب اس کا مقصد ہے، اور اس کا صحرا یقینی طور پر عمران خان صاحب کو جاتا ہے کہ جنہوں نے یہ اتنا بڑا کام کیا ہے ناموس رسالت کے لیے، ناموس دین کے لیے، اور اس ایک کام میں یہ سمجھتی ہوں، یہ ایک کام، یہ کارنامہ ہی ان کا بہت بڑا ہے کہ جس کو کہا جائے کہ جس کو سراہنا چاہیے۔ لیکن افسوس کی بات ہے کہ آج وہ شخص جس نے نہ صرف یہ کہ پوری دنیا میں اسلام کا مقدمہ لڑا، پاکستان کے لیے ہی نہیں بلکہ پوری دنیا کے مسلمانوں کے لیے یہ آواز اٹھائی، آج وہ پابند سلاسل ہے۔ اور کیوں ہے، کس جرم میں ہے، آپ سب کو پتا ہے کہ سیاسی قیدی ہے، اور کس طرح سے اس کے ساتھ رویہ رکھا گیا ہے ریاست کی طرف سے۔ تو یہ ایک انتہائی شرمناک بات بھی ہے اور تکلیف دہ بھی ہے کہ وہ لوگ، وہ ہمارے ہیروز جن کو ہمیں سراہنا چاہیے، ہم ہمیشہ ان کو ایسی تکالیف دیتے ہیں اور ایسے ان کے اوپر مصائب اور اس طریقے سے ان کو تذلیل ان کی کرنے کی کوشش کرتے ہیں کہ جیسے کوئی بھی محب وطن دوبارہ شاید اس ملک کے لیے کچھ اچھا کرنے کا سوچے ہی نہ۔ ہم اس حد تک اس کے ساتھ توہین آمیز سلوک کرتے ہیں، لیکن بہرحال اللہ تعالیٰ نے انہیں استقامت دے رکھی ہے۔ وہ آج بھی پاکستان کے ساتھ، پاکستان کے عوام کے ساتھ ڈٹ کے کھڑا ہے، جیل کے اندر بھی، لیکن تکلیف ضرور ہوتی ہے ان کو اس حالات میں دیکھ کے۔ اور 15 مارچ ہی کے روز، آج سے 2 سال پہلے، ان کی جو رہائش گاہ زمان پارک میں، وہاں پر بھی جس طرح سے ایک بے رحمانہ قسم کا آپریشن لانچ کیا گیا تھا، پولیس کا، رینجرز بھی موجود تھی، اور وہاں پہ بھی جس طریقے سے شیلنگ ہوئی، جو کچھ وہاں پہ جبر کے، فسطائیت کے مناظر دیکھے گئے، وہ بھی بڑے تکلیف دیتے۔ تو عین اس تاریخ پہ بھی اس شخص کے گھر کو نشانہ بنایا گیا جس نے دنیا بھر میں اسلاموفوبیا کے حوالے سے اویئرنیس پیدا کی اور اپنا کردار ادا کیا۔ تو یہ ایک بہت تکلیف دہ صورتحال ہے آج کے دن۔ اب یہ جو پوری ایک کاوش تھی، ظاہر ہے وہ ایک انہوں نے پاکستانی کی حیثیت سے کی، پاکستان کے وزیر اعظم کی حیثیت سے کی، تو کم از کم اس کا جو سہرا ہے وہ تو پاکستان کے لیے بھی امپورٹنٹ ہے۔ تو کم از کم اس پہ ہمیں نظر آ سکتا تھا کہ حکومت کی طرف سے، باقی سیاسی جماعتوں کی طرف سے کوئی تقریب منعقد کی جاتی ہے، اس کو مزید انہینس کیا جاتا ہے کہ جی یہ دن ہم منا رہے ہیں، اور اس کو بات کو مزید مؤثر کیا جاتا ہے۔ لیکن عمران خان کے بغض میں یہ بھی نہیں کر سکے کہ اس کے اوپر ہی کوئی کم از کم اس کی اہمیت کو اجاگر کرنے کے لیے کوئی تقریب منعقد کر لیتے، کوئی میسج دے دیتے کہ جناب یہ آج دن منایا جا رہا ہے اور اس کے پیچھے پاکستان کی کاوشیں ہیں وغیرہ وغیرہ۔ لیکن یہ افسوس کی بات ہے کہ یہ سیاسی لڑائیوں میں اس حد تک آگے بڑھ چکے ہیں۔ خیر، انہوں نے کریڈٹ کیا دینا ہے عمران خان کو، یہ تو ان کا بس چلتا ہے، تو یہ کہتے ہیں کہ جی 92 کا ورلڈ کپ کا کریڈٹ بھی نہیں وہ تو دینا چاہتے، شوکت خانم کا کریڈٹ بھی نہیں دینا چاہتے۔ تو اسلاموفوبیا کے خلاف یہ جو ایک پورا دن منایا جاتا ہے، اس کے اوپر کہاں یہ کوئی کریڈٹ دیں گے۔ بہرحال اب ذرا اس سے آگے بڑھتے ہوئے عمران خان صاحب کی آج حالت کیا ہے، کیا ان سے ملاقات کرنے دی جا رہی ہے یا نہیں، اس سلسلے میں جو کل آپ کو ایک پیش رفت سے آگاہ کیا تھا میں نے، جسٹس سردار صاحب جو ہیں، اسحاق سردار صاحب کی عدالت میں جو واقعہ پیش آیا تھا کہ جناب سپرنٹینڈنٹ اڈیالہ جیل نے کہا کہ نہ تو ویڈیو لنک اویلیبل ہے، نہ ہی سیکیورٹی اویلیبل ہے کہ ہم ان کو پیش کر سکیں، تو جس کے بعد جسٹس صاحب نے ایک طرح سے یوں کہہ لیجئے کہ بالکل بے بس ہو کر ایک یک رکنی کمیشن بنایا تھا اپنے ہی لا آفیسر کے اوپر مشتمل، یہ سکینہ بنگش صاحبہ ہیں جی، اور ان کو انہوں نے یہ ٹاسک دیا تھا کہ آپ جا کر عمران خان صاحب سے اڈیالہ میں ملاقات بھی کریں اور صورتحال واضح کریں۔ تو آج یہ سکینہ بنگش صاحبہ اڈیالہ پہنچی اور انہوں نے عمران خان صاحب سے آج ملاقات کر لی ہے، اور یقینی طور پر اب جو ان کے ساتھ سوال و جواب ہوئے ہیں اس سے متعلق وہ رپورٹ جو ہے وہ جسٹس صاحب کی عدالت میں ہی پیش کریں گی۔ تو آج یہ کم از کم ملاقات ہو گئی ہے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ اگر وہ رپورٹ میں یہ پیش کی جاتی ہے وہاں پہ جسٹس صاحب کی عدالت میں کہ جناب ان کی ملاقاتیں نہیں کرائی جا رہی ہیں اور ان کو کس حال میں رکھا ہے، عمران خان صاحب اس سے متعلق کچھ ڈیٹیلز انہیں واضح کرتے ہیں، تو پھر جسٹس صاحب اس کے اوپر کیا احکامات دیں گے، اور اگر وہ یہ بتاتے ہیں کہ صرف اس حد تک ہی کوشچن رکھتی ہیں کہ جناب مشال یوسف زئی صاحبہ آپ کی وکیل ہیں یا نہیں، اور بس اتنا ہی جاننے کے لیے، ویریفائی کرنے کے لیے وہ آئی ہیں، تو وہ اتنا ہی اگر صرف جان کے واپس چلی جاتی ہیں تو پھر ظاہر ہے کیس کو اس حد تک ہی ڈیل کیا جائے گا۔ تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ اب یہ کام جو ہے وہ ٹاسک لے کے سکینہ صاحبہ چلی گئی ہیں، دیکھتے ہیں کہ وہ عدالت میں کیا رپورٹ پیش کرتی ہیں، اور اس کے لیے اگلی پیشی کا انتظار کرنا ہوگا۔ اب
इससे आगे बढ़कर इस पे बात करनी ज़रूरी है। दो खबरें हैं आज पाकिस्तान के लिए बड़ी इंपॉर्टेंट। एक तो जी जो पाकिस्तान पर पाबंदियां लग रही हैं अमेरिका में जाने के हवाले से शहरियों के ऊपर, उसके ऊपर बात होगी। और फिर जो अग्रीमेंट आज एक स्टाफ लेवल अग्रीमेंट तक नहीं पहुंच सका पाकिस्तान और IMF का वफ्द, उसके बारे में जो खबरें आई। पहले बात कर लेते हैं कि जो अमेरिका से खबर आई है। तो अमेरिका ने कुछ दिन पहले भी ये खबर वैसे रॉयटर्स से आ चुकी थी कि पाकिस्तान और अफगानिस्तान पर पाबंदियां लग सकती हैं, शहरी शायद अमेरिका का सफ़र ना कर पाएं। तो इससे मुतालिक एक अलर्ट तो आ गया था। अब इस सिलसिले में जो खबर वाजे हुई है उसके मुताबिक पाकिस्तान को बेसिकली रेड कैटेगरी में तो नहीं लेकिन ऑरेंज कैटेगरी में ज़रूर डाला गया है। जो रेड कैटेगरी है ये बहुत वो कंट्रीज़ की फहरिस्त है, उन ममालिक की फहरिस्त है कि जो बिल्कुल बैन हैं और अमेरिका में उनके शहरी दाखिल नहीं हो सकते। और ये ज़्यादातर बहुत ही बदहाल और जंगज़दा इलाके हैं। अफ़गानिस्तान है, इसमें नॉर्थ कोरिया है, क्यूबा, भूटान, सूडान, सोमालिया, ईरान, ये ममालिक हैं जो इस रेड लिस्ट में शामिल हैं। तो बहरहाल पाकिस्तान इस रेड लिस्ट में तो फ़िलहाल नहीं उन्होंने डाला, लेकिन ऑरेंज लिस्ट में ज़रूर डाल दिया है। ऑरेंज लिस्ट जो है जी उसके अंदर ये है कि आपको वीज़ा शार्पली रिस्ट्रिक्टेड है। मतलब ये कि बहुत ज़्यादा छान फटक करके और बहुत जो कोई खाल किसी बंदे को जो है वो वीज़ा अनायत कर दिया जाएगा। हर कोई शहरी जो है वो जाके वीज़ा नहीं हासिल कर सकेगा, बल्कि बहुत इसके बारे में छान फटक होगी। और शायद कोई बड़ी बड़ी कंपनीज और इस तरह जिनके बारे में उनको क्लियर हो कि ये कोई उसके लिए अमेरिका के मफाद के लिए ही आए हैं, तो उसके ऊपर जो है वो उनको वीज़ा जारी किया जाएगा। तो बहरहाल रिस्ट्रिक्शंस तो हैं बहुत ज़्यादा। तो जो एक फ्रीक्वेंट विजिट्स करने वाले लोग हैं ज़ाहिर है वो परेशान ज़रूर होंगे। अगर उनके अजीज़ व अक़ारब अमेरिका में हैं, वो फ्रीक्वेंट जाते आते रहते हैं, तो इन चीज़ों के ऊपर ज़ाहिर है फिर उनको खासी परेशानी का सामना करना पड़ेगा। तीसरी जो लिस्ट है वो येलो लिस्ट होती है, जिसके मुताबिक 60 दिन के अंदर ही वीज़ा से मुतालिक तमाम जो मामलात हैं उसको तय कर लिया जाता है, एड्रेस कर लिया जाता है और आमतौर पर इन ममालिक को वीज़े ग्रांट भी कर दिए जाते हैं। तो ये एक सूरत हाल है। अब यहाँ पर सवाल ये पैदा होता है कि पाकिस्तान को आप लोग इस नहज पे ले आए हैं कि आज पाकिस्तान के लिए जो ट्रैवल की पाबंदियां हैं वो लग रही हैं। इससे पहले जो अमेरिकन पाकिस्तान में आते हैं उनके हवाले से भी एक ट्रैवल एडवाइजरी जारी हुई थी पिछले दिनों में, और उन्हें भी ये मना किया गया था कि जनाब अब बलोचिस्तान और खैबर पख्तूनख्वा ना जाएं, एहतजाज के पास आस ना लगें, क्योंकि यहाँ पर हालात इस तरह के हैं। तो आपने पाकिस्तान का इमेज देख लीजिए कि अब किस तरह का बना दिया है कि एक नॉर्मल कंट्री की तरह लोग इसको ट्रीट करने के लिए तैयार नज़र नहीं आ रहे, और इसमें काफ़ी रिस्ट्रिक्शंस जो हैं उसका सामना पाकिस्तानी शहरियों को करना पड़ सकता है। ये सिर्फ अमेरिका की हद तक नहीं है। चलिए अमेरिका UK के वीज़े तो पहले भी कोई इतनी आसानी से नहीं मिलते थे पाकिस्तानियों को, लेकिन कम से कम खलीज के जो ममालिक थे आपके, उनके वीज़े तो पाकिस्तानियों को आसानी से मिल जाते थे। लेकिन उसमें भी आपको पता है UAE से जिस तरह से रिस्ट्रिक्शन हुई है, अब ओमान से भी इसी किस्म की खबर आ गई है, अमेरिका वाले आपको दाखिल नहीं होने दे रहे। तो आप किस तरह सिफारती तौर पर बिल्कुल आइसोलेशन का शिकार हो रहे हैं, ये सारी चीज़ जो है वो आपको यहाँ पे नज़र आती है। कुछ दिन पहले अमेरिका ने वो जो एक बंदा शरीफुल्लाह इन्होंने पकड़ के दिया था, उसके ऊपर शुक्रिया अदा किया डोनाल्ड ट्रंप साहब ने भी, और बाद में उनके स्टेट डिपार्टमेंट की तरफ से भी शुक्रिया अदा किया गया था ऑफिशियली। तो उसके ऊपर सब बड़े खुश हो रहे थे कि जी देखें हमने तो बड़े अच्छे ताल्लुकात कर लिए हैं अमेरिका से। लेकिन आज के रोज़ जब ये खबर सामने आई है तो फिर अब ज़रूर पूछना चाहिए कि जनाब बड़े आप शुक्रिया का उस वक्त ट्वीट कर रहे थे शहबाज शरीफ साहब, तो आप फिर एक ट्वीट कर दीजिए कि जी बहुत शुक्रिया आपने हमें ऑरेंज कैटेगरी में डाल दिया है। तो बात ये है कि उस खबर के हवाले से भी वैसे बड़ी दिलचस्प खबरें आ रही हैं कि जनाब वो जो बंदा पकड़ा है वो कोई टॉप लेवल का बंदा है भी नहीं, और वो कोई उस तरह का उन्हें शायद उतना ज़्यादा उनके लिए वो है नहीं जो वो चाह रहे थे। लेकिन बहरहाल उन्होंने उसको एक्सेप्ट भी किया अदालत में कि जनाब ये वो बंदा नहीं है टॉप लेवल का। तो ये खबरें भी अब आ रही हैं। वैसे अब ये अमेरिका को चाहिए ही ये बंदा था, या उन्होंने इनको कोई गलत फहमी हुई है या क्या हुआ है, ये तो अभी कोई क्लैरिटी नहीं आई है। लेकिन अगर ऐसा कोई चक्कर है कि अगर उनको कोई बेवकूफ़ बनाने की कोशिश की गई है तो इसका तो बड़ा सख्त रिएक्शन आ सकता है। लेकिन अगर उन्होंने डिमांड ही इस बंदे की थी, चाहे वो जिस भी लेवल का बंदा था, तो फिर एक अलग सूरत हाल है। लेकिन फिर भी आप ये बात जहन में रखिए कि जो अमेरिका है या कोई भी दूसरा मुल्क है वो अपने मफादात के हवाले से तो आपके साथ करेगा कि चलो हमारा काम हो गया, उस पर शुक्रिया अदा कर दिया। लेकिन आपके लिए उसने क्या किया है
وہ آپ اندازہ لگا لیجئے کہ آپ کے الٹا شہریوں کے اوپر پابندیاں اس نے لگا دی ہیں. تو یہ دیکھنے کی بات ہے. اور پھر یہاں تک ہی بات رکی نہیں ہے. آئی ایم ایف کے وزٹ پہ اگر ہم بات کریں کہ جو ان کا ایک وفد آیا ہوا تھا جائزے کے لیے، اور انہوں نے جائزہ لینے کے بعد جو اگلی جو آئی ایم ایف کی طرف سے قسط تھی وہ جاری کرنی تھی، تو اس کے حوالے سے کوئی سٹاف لیول ایگریمنٹ تک نہیں پہنچ سکے. مستقل یہ جو ساری ورکنگ ہوتی رہی ہے وزارت خزانہ کے ساتھ آئی ایم ایف کی، اور اس کے اندر مختلف ملاقاتیں بھی ہوتی رہی ہیں، مختلف اعداد و شمار کا جائزہ بھی لیا گیا ہے. تو اس کے بعد یہ خبر کل ٹی وی چینلز پر چل رہی تھی کہ جناب بالکل وہ سیٹسفائی بھی ہو گئے ہیں اور قسط بھی جاری ہونے لگی ہے، اور $2 ارب جو ہیں وہ آئی ایم ایف پاکستان کو جاری کر دے گا. یہ خبریں چلی ہیں کل. لیکن آج اس حوالے سے جو آئی ایم ایف کی پریس ریلیز آئی ہے تو اس میں انہوں نے اس بات کو بتایا ہے کلیئرلی کہ جناب ہم سٹاف لیول اگریمنٹ تک فی الحال نہیں پہنچ سکے. اس میں پیش رفت ضرور ہے لیکن ہم اس کو حتمی طور پر ابھی ڈن نہیں کر سکے، اور اس میں ابھی ہم مزید آگے بات چیت کریں گے، دیکھیں گے معاملات کو. تو بظاہر مجھے لگتا ہے کہ پہلے بھی یہ کبھی کبھار رکاوٹ آ جاتی ہے، بعض اوقات ٹائم بھی ضرورت سے زیادہ لگ جاتا ہے، لیکن الٹیمیٹلی آئی ایم ایف پیسے تو دے ہی دیتا ہے. تو ابھی بھی پیسے تو مل ہی جائیں گے، بے شک کچھ رکاوٹ کے بعد ہی صحیح مل تو جائیں گے ہی. اتنے بڑے ملک کو اس طرح دیوالیہ تو نہیں کرنا انہوں نے پیسے نہ دے کے. لیکن کہنے کا مقصد یہ ہے کہ ظاہری سی بات ہے یہ چیزیں آپ کو انڈیکیٹ کیا کر رہی ہیں کہ آپ کی سخت مانیٹرنگ بھی ہو رہی ہے، آپ کے لیے اتنی زیادہ ہر دفعہ سہولت شاید اویلیبل نہ ہو، تو آپ جو ہے ان چیزوں کو ایک الارم کے طور پر لیتے ہیں، ایک الرٹ کے طور پر لیتے ہیں کہ ہم نے اپنے معاملات کو بہتری کی طرف لے کر جانا ہے. لیکن انفارچونیٹلی اس کو ان فیورز کو بس ایک فیور کی طرح لے لیا جاتا ہے اور سمجھا جاتا ہے کہ ہمیں یہ ملتی ہی رہیں گی، لہٰذا کوئی ایشو نہیں ہے، ہم جیسے چل رہے ہیں ہم ویسے ہی چلتے رہیں اور معاملات کو بہتری کی طرف نہ لے کر جائیں. تو یہ ایک انفارچونیٹ سچویشن ہے. دیکھتے ہیں کہ اس کے اوپر حتمی فیصلہ کب ہوتا ہے آئی ایم ایف کا. لیکن بہرحال حکومت نے اس میں بھی 2 نمبری کرنے کی پوری کوشش کی ہے، اور کوشش یہی کی ہے کہ جناب ہم اس حوالے سے فوری طور پر یہ خبر چلا دیں کہ جی ہمیں مل رہے ہیں پیسے، جبکہ آئی ایم ایف نے اس کے اوپر جو ہے ابھی کوئی اتنی واضح جواب نہیں دیا ہے. ملتے ہیں آپ سے اگلے ویلاگ میں. اپنا خیال رکھیے. اللہ حافظ.